अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दुरूसुल लुगतिल अरबिया अद-दर्सुस सादिस, छठा सबक, सफ़ा नंबर 33। हाज़िही हाज़ा इब्नु हामिदिन व हाज़िही बिन्तु यासिर। इससे पहले पिछले अस्बाक में हम हाजा के मुतल्लिक जुमले बनाने और बने हुए पढ़ने सीख चुके हैं। अब हम हाजे ही जो मुअन्नस के लिए इस्तेमाल होता है, ये, दिस, उससे बने हुए जुमले पढ़ने और समझने सीख रहे हैं। अगर आप साहब ने चरथावली साहब का कायदा पढ़ा हो तो उसके बाद ये अगली अरबी पढ़ना कोई मुश्किल बात नहीं है। ट्रांसलेशन जितनी ज़्यादा आपके सामने कोई कर दे एक्सप्लेन करके, उतना ही बेहतर है। मेरी भी कोशिश यही है कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा ट्रांसलेट करता जाऊं और साथ साथ एक्सप्लेन करता जाऊं। अगर आपने वो कायदा ना भी पढ़ा हो तो साथ साथ ट्रांसलेशन करते हुए जो एक्सप्लेनेशन आएगी उससे ही आप समझ सकते हैं और आइंदा के लिए जहन में रख सकते हैं कि ये कानून अरबी का किस जगह पर लागू होगा। हाजा इब्नु हामिदिन, तो हामिद के नीचे जो दाल के नीचे दो जेर है, ये इसलिए है कि इब्नु का के की का मतलब है हामिद का बेटा, हामिद का बेटा। तो जहाँ का के की का मतलब बनता है वहाँ जो मुजाफुन इलैह है उसके नीचे दो जेर आ जाती हैं, और अगर उसके साथ अल लगा हो तो फिर एक ही जेर आती है। ये हामिद का बेटा है। वह हाजे ही, और ये बिन्तु यासिरिन, यासिर की बेटी है। बिन्तु यासिर, यहाँ जुमला खत्म हो रहा है। हाजा इब्नु हामिदिन व हाजे ही बिन्तु यासिर। इब्नु हामिदिन, हामिद का बेटा। अब नीचे दो जेर नहीं लगाई, इसका मतलब है कि आप याद रखें कि नीचे दो जेर आएंगी और आप पढ़ें इसको, इसमें गलती नहीं करें। इब्नु हामिदिन जालिसुन व बिन्तु यासिरिन वाकिफा, तो हामिद का बेटा बैठा हुआ है और यासिर की बेटी खड़ी है। वाकिफा, तो बिंत मोनस है इसलिए इब्नों की मोनस है, बिंत ते लगी हुई है, वही इब्न के साथ इब्नता होगा। तो बिन्तु यासिरिन, यासिर की बेटी, वाकिफातुन, वाकिफा, तो या वाकिफातुन पढ़ेंगे और उसके बाद अगर आपने जुमला यहाँ खत्म करना है तो वाकिफा पढ़ेंगे। खड़ी हुई है, खड़ी है। तो वाकफा खड़ा हुआ, वाकिफा खड़ा हुआ, वो एक मर्द, और उससे इसमें फाइल बना है वाकिफ, खड़ा होने वाला, और वाकिफा उसकी मोनस है, खड़ा होने वाले, खड़ी होने वाले। तो वाकिफ, वाकिफाने, वाकिफूना, हमारे यहाँ वाकिफ जो है वो जानने वाले के लिए इस्तेमाल होता है लफ्ज, वो उसका वाकिफ है। तो अरबी में खड़े होने वाले के लिए वाकिफुन, वाकिफाने, वाकिफूना, वाकिफातुन, वाकिफताने, वाकिफातुन, ये इसमें फाइल की गर्दान है 6 सीगों की। तो इसका इसमें मफूल कैसे बनेगा? मौकूफ, मौकूफ, मौकूफ हम कहते हैं जिसको छोड़ा हुआ हो, लेकिन मौकूफ खड़ा किया हुआ। मौकूफुन, मौकूफाने, मौकूफूना,
موقوفاتن، موقوفتان، موقوفاتن، یہ اس میں مفعول کے 6 صیغوں کی گردان ہے۔ من ہاذہی، یہ کون ہے؟ ہاذہی اخت المہندس، ہاذہی اخت المہندس، یہ انجینئر کی بہن ہے۔ احیا ایضاً مہندسہ، کیا یہ بھی، کیا وہ بھی انجینئر ہے؟ ایضاً کا مطلب بھی، آلسو، ٹو، کیا وہ بھی مہندسہ ہے، انجینئر ہے؟ لا، نہیں، ہیا طبیبہ، ہیا طبیبہ، طبیبتن، یہ ڈاکٹر ہے، وہ ڈاکٹر ہے۔ سیارۃ من ھذا، یہ کس کی کار ہے؟ ھذہ سیارۃ المدیر، یہ مدیر کی کار ہے۔ ما ھذہ، یہ کیا ہے؟ ھذہ مکوات، مکوات، یہ استری ہے۔ لمن ھذہ، یہ کس کی ہے؟ یہ جو لام لگا ہوا ہے نا من کے ساتھ، اس سے مطلب بنتا ہے کس کی، کس کے لیے، لمن، کس کے لیے۔ لام جو ہے اس کا مطلب ہوتا ہے کے لیے، اور یہ حروف جر میں سے ہے، یہ جس کے ساتھ آ جاتا ہے اگلے آنے والے حروف کو، آنے والے الفاظ کو زیر دے دیتا ہے، بے کی طرح۔ اور اس کا مطلب ہوتا ہے، بے کا مطلب ہوتا ہے ساتھ، سے، اور لام کا مطلب ہوتا ہے کے لیے۔ لمن ھذہ، یہ کس کے لیے ہے، کس کی ہے؟ ھذہ لخالد، تو آگے یہ دیکھیں لام جہاں لگا خالد کے ساتھ ہو، آگے دو زیر آگے دال کے نیچے۔ ھذہ لخالد، ھذہ لخالد، یہ خالد کی ہے۔ الدراجۃ انس ھذہ، دراجہ کہتے ہیں سائیکل کو، کیا انس کی سائیکل یہ ہے؟ الف شروع میں لگا ہوا ہے، اس کا مطلب ہے یہ سوال ہے، آگے سوالیہ نشان بھی ہے۔ کیا انس کی سائیکل یہ ہے؟ لا، ھذہ دراجۃ عمار، یہ عمار کی سائیکل ہے۔ ھذہ جدیدہ، یہ نئی ہے۔ ھذہ جدیدہ، جدیدہ تو ہے نا، نئی ہے۔ ودراجۃ انس قدیمہ، انس کی سائیکل پرانی ہے، اور انس کی سائیکل، دراجۃ انس، انس کی سائیکل پرانی ہے، قدیمہ، اس کے اوپر دو پیش آ رہی ہے، پرانی ہے۔ ھذہ ساعۃ علی، علی، یہ علی کی گھڑی ہے۔ ہیا جمیلۃ جدا، یہ خوبصورت ہے، بہت خوبصورت ہے۔ ہیا جمیلۃ جدا، یہ بہت خوبصورت ہے۔ جمیلہ لفظ آیا کیونکہ یہ گھڑی مونس ہے، ساعت تانیث کی لگی ہوئی ہے، تو جمیلہ اس کے ساتھ اس کی جو صفت ہوگی وہ بھی مونس ہوگی۔ جدہ جو لفظ ہے ویری کے مطلب میں بہت زیادہ، اور یہ اسی طرح ہی آتا ہے دو زبر کے ساتھ ہی عام طور پر۔ سوری۔ ھذہ ملعقۃ وھذہ قدر، یہ
چمچا ہے اور یہ ہنڈیا کدر. حاضے ہی مل آکاتن و حاضے ہی کدر. یہ چمچا ہے اور یہ ہنڈیا. مل آکا چمچا ڈوئی بڑا چمچا. المل آکاتو فل قدر. چمچا ہنڈیا میں ہے. حاضے ہی بقرۃ الفلاح. یہ کسان کی گائے ہے. حاضے ہی بقرۃ الفلاح. یہ کسان کی گائے ہے. حاضا انفن و حاضا فمن. یہ ناک ہے اور یہ منہ ہے. انف کا مطلب ناک اور فم کا مطلب منہ. اس کے ساتھ ہی ہمارا یہ کلپ ختم ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ آپ کے ذوق و شوق کو برقرار رکھے اور آپ کو عربی میں قرآن پاک پڑھنے اور اس سے لطف اندوز ہونے کا شوق عطا فرمائے. اگلے کلپ تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.